तस्करा पढ़ते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जा बजा जो है वो फिरौन का तस्करा किया है कि वो बहुत बड़ा जाबर था, बड़ा जालिम था। उसने भी ये सआदत हासिल करने की कोशिश की, लेकिन लोगों के ऊपर जुल्म करके, और फिर जब उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बहुत बड़ी बादशाही अता फरमाई, बहुत ज्यादा इक़्तिदार मिला, तो इक़्तिदार के नशे में चूर होके उसने अपनी कौम से ये बात कही कि मा अलिमतु लकुम मिन इलाहिन गैरी। उसने कहा, लोगों, मैं अपने अलावा तुम्हारा और कोई रब नहीं जानता हूं, मैं ही तुम्हारा इलाह हूं, मैं ही तुम्हारा रब हूं। और फिर मेरे अजीजों, उसका जो अंजामे कार हुआ वो ये हुआ कि फ़अख़ज़हुल्लाहु नकाल अल-आखिरत वल ऊला। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको पकड़ा और फिर उसको आइंदा आने वाली नस्लों के लिए बाइस इबरत बना दिया। सवाल ये पैदा होता है मेरे भाइयों कि क्या हर वो शख्स जिसके पास दौलत है, माल है, इक़्तिदार है, क्या वो सआदतमंद है? एक शख्स है, उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इक़्तिदार दिया, वो वजीर बन गया और तरक्की की, वो वजीर आला बन गया और तरक्की की, वो मुल्क का वजीर आजम बन गया और आगे बढ़ा, मुल्क का सदर बन गया, हुक्मरान बन गया, बादशाह बन गया। मेरे अजीजों, सवाल ये पैदा होता है कि क्या जिसके पास इक़्तिदार हो, जिसके पास नौकर चाकर हो, क्या हम ये बात कह सकते हैं कि वो शख्स सआदतमंद है? एक शख्स है, बहुत अमीर आदमी है, जरा तवज्जो मेरी तरफ मेरे भाई। एक शख्स बहुत ज्यादा अमीर आदमी है, उसको अपनी दौलत का पता नहीं है, उसके पास बैंक बैलेंस है। मेरे अजीजों, जरा गौर कीजिए, क्या हम ये बात कह सकते हैं कि दौलत जो है वो इस बात का पैमाना है, इस बात का सबूत है कि यह शख्स जो इंतहाई बड़ा दौलतमंद है वो सआदतमंद है, वो खुशनसीब है? अभी मैंने आपके सामने एक मिसाल रखी थी, फिरौन से ज्यादा हुक्मरानी शायद ही किसी को मिली हो। और दौलतमंदी के एतबार से अगर देखा जाए तो कारून जो है, उसके पास जितने खजाने थे उसका आपको बड़ा मालूम है, उसका आप तसव्वुर कर सकते हैं कि उसके खजानों की कुंजियों को उठाने के लिए एक बहुत बड़ी जमात दरकार थी। लेकिन जब उसने फख्र किया, तकब्बर किया, तो मेरे भाइयों, अल्लाह फरमाते हैं फखसफना बिही व बिदारिहिल अर्द, फिर हमने उसको उसके सारे खजानों समेत जमीन के अंदर दंसा दिया। तो मेरे भाइयों, मालूम हुआ कि इक़्तिदार या दौलत जो है वो इस बात का पैमाना नहीं है कि आदमी जो है वो सआदतमंद है। हकीकी सआदतमंद कौन है मेरे भाइयों? सआदत किसने हासिल की? सय्यदुल अंबिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर के अंदर है। हजरत अबू बकर सिद्दीक आपके साथ हैं, काफिर मुशरिकीन मक्का आपकी तलाश में आपके करीब तर पहुंच चुके हैं, और हजरत अबू बकर सिद्दीक जो है वो उस वक्त परेशानी का आलम में कह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल, अगर ये अपने कदमों को देख ले तो हम पा लिए जाएंगे। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है फरमा रहे हैं कि मा ज़न्नुका या अबा बकर बिइस्नैन अल्लाहु सालिसुहुमा। अबू बकर, तुम्हारा उन दो के बारे में क्या ख्याल है कि जिनके साथ तीसरा उनका, बोलिए, रब है। जिसके साथ रब होता है मेरे भाइयों, उसको किसी का डर नहीं होता है। सआदतमंदी ये है। सआदत जो है मेरे भाइयों हासिल की हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने। हजरत यूनुस जो है मछली के पेट के अंदर है, कितने अंधेरे हैं, रात का अंधेरा है, समुद्र की तारीकियां हैं, मछली का पेट है, लेकिन मेरे भाइयों इस आलम में अपने रब के साथ लो लगाई हुई है।
لا الہ الا، بولیے، الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ رب کے ساتھ جو ہے وہ لا لگائے ہوا ہے، سعادت کو حاصل کر رہے ہیں اور اللہ کے ساتھ تعلق کو جوڑ رہے ہیں۔ میرے عزیز، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، اس دنیا کے اندر ایک اور بڑا آدمی پیدا ہوا جس کا نام عبد الملک بن مروان تھا۔ عبد الملک بن مروان بہت بڑی حکومت کا مالک تھا۔ ذرا گنتے جائیے، ذرا غور کرتے جائیے۔ اس کی حکومت پاکستان ملتان سے شروع ہوتی تھی، ملتان سے آگے آئیے ایران، ایران سے آگے آ جائیں یہ آپ کا دبئی، یہ ابو ظبی، یہ اس کے ساتھ یمن کا علاقہ، یہ اس کے ساتھ سعودی عرب، یہ اس کے ساتھ آگے بڑھتے جائیں یہ اردن، یہ شام، یہ لبنان، یہ عراق، اس کے ساتھ افریقہ، یہ مصر، یہ سارے کے اوپر جو حکومت ہے میرے بھائیوں وہ مروان بن عبد الملک بن مروان کی ہے۔ اتنی بڑی حکومت کا سربراہ، اور جس وقت اس کی موت قریب آئی، ہائے، اقتدار کو چھوڑ دیا، اس اقتدار کو کسی اور کے حوالے کر دیا۔ آخری وقت ایک دن اپنے محل کی چھت کے اوپر، بالا خانے کے اوپر چڑھا، اس نے کھڑکی کو کھولا، اس نے دیکھا دور ایک دھوبی کپڑے دھو رہا ہے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ جب دھوبی کپڑے دھوتے ہیں تو ساتھ ساتھ کچھ گا رہے ہوتے ہیں، بڑے مستی کے عالم میں کپڑے دھو رہا ہے، کچھ گیت گا رہا ہے، بڑا خوش ہے، بڑا مست ہے۔ عبد الملک بن مروان نے جس وقت اس کو دیکھا، کتنا خوش نصیب ہے، کتنی خوشی کے عالم میں ہے، تو بڑی حسرت کے ساتھ کہا یا لیتنی کنت غسالا، کہنے لگا کاش میں دھوبی ہوتا، یا لیتنی ما عرفت الخلافہ، اے کاش کہ مجھ کو خلافت نہ ملی ہوتی، یا لیتنی ما تولیت الحکم، اے افسوس، اے کاش کہ میں نے بادشاہی کو نہ سنبھالا ہوتا۔ اللہ اکبر۔ امام التابعین سعید بن المسیب، ان کو جب پتا چلا کہ ولید عبد الملک جو ہے بن مروان نے یہ بات کہے ہیں، تو کہنے لگے، اس کے اوپر اپنی تعلیق چڑھائی، اس کے اوپر اپنا تبصرہ کیا، کہنے لگے الحمدللہ الذی جعلہم یفرون علینا فی سکرات الموت ولا نفر علیہم، کہنے لگے اس رب کا شکر ہے کہ جب ان بادشاہوں کو موت آتی ہے تو یہ ہماری طرف آتے ہیں، ہم ان کی طرف نہیں جاتے ہیں۔ میرے عزیزو، یہ ہے سعادت، سعادت اس کا نام ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل، امام اہل سنت والجماعہ، علم کا، عمل کا پہاڑ ہے۔ میرے بھائیوں، ان کے دور کے اندر ایک بہت بڑا فتنہ اٹھا جس کو خلق قرآن کا فتنہ کہا جاتا ہے۔ خلیفہ نے یہ بات کہی، اس نے کہا قرآن رب کی مخلوق ہے۔ بہت سارے مولویوں نے، کچھ نے ڈرتے ہوئے، کچھ نے مصلحت کے تحت، کچھ نے بادشاہ کو راضی کرنے کے لیے، خلیفہ وقت کو راضی کرنے کے لیے فتویٰ دے دیا، کہا کہ ٹھیک ہے کہ قرآن جو ہے وہ رب کی مخلوق ہے۔ امام صاحب سے پوچھا گیا، امام آپ کیا فتویٰ دیتے ہیں؟ کہا میرا فتویٰ یہ ہے کہ قرآن رب کی مخلوق بولیے نہیں ہے۔ قرآن کیا ہے؟ قرآن رب کا کلام ہے، یہ کلام اللہ ہے، یہ رب نے نازل کیا ہے۔ 3-4 خلیفے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے گزارے ہیں۔ ہارون رشید کا بیٹا مامون جو ہے، اس کے دور کے اندر یہ فتنہ شروع ہوتا ہے، اور مامون اتنا سخت تھا کہ امام صاحب کو بتایا گیا کہ اگر آپ کی ملاقات